Welcome and good evening everybody. You're watching नई राहें and this is मेहर बुखारी. फौजी ऑपरेशन मसले का आखिरी हल है, ऐसा हल जिसे आजमाने से पहले भी बहुत गौर और फिक्र की जरूरत होती है, और जब ये शुरू हो जाए तो ख्याल रखने की बहुत सी बातें होती हैं, क्योंकि फौजी ऑपरेशन की नाकामी का मतलब हमारे पास कोई हल बाकी नहीं रहेगा. इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की पूरी सियासी क़यादत इस ऑपरेशन के लिए पाक फौज के साथ है, लेकिन क्या पीछे खड़े होकर की जाने वाली सियासी हिमायत ही सब कुछ है? इस ऑपरेशन के नतीजे में यकीनी तौर पर स्वात में बेचैनी कुछ बढ़ेगी. इस बेचैनी को किस तरह कंट्रोल किया जाएगा? स्वात और इससे मुल्हिक इलाकों में ऑपरेशन की वजह से जो लोग बेघर होंगे उनके लिए क्या इंतजामात किए गए हैं? ये सब सवालात ऐसे हैं कि इन पर बात करने के लिए आज और अभी से ज्यादा बेहतर वक्त कोई नहीं हो सकता. हमारे साथ आज मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नवीद चौधरी साहब. कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगे दिफाई तज्जिया कार्यक्रम सैगल साहब, और इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारा साथ देंगे आमिर याकूब साहब. आप सबकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया. देखिए कि आखिरी वो कौन सी आखिर ऐसी तब्दीलियां हैं कि जिनकी वजह से अब आके हुकूमत ने एक फुल ऑन ऑपरेशन डिक्लेयर कर दिया है? देखें, आपके सामने है कि जो हालात जा रहे थे और जिस तरह से हमारे पे बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे कि जी हम जो रेगुलेशन बना था, जिसको अदल का रेगुलेशन कहा जा रहा था, उसकी सिग्नेचरी के बाद बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी था, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत ने बहुत एक प्लान किया था कि हमने डायलॉग्स के ज़रिए जितना भी हो सके इसको हल करें, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खासकर एक मतबा नज़र था कि डायलॉग्स, डिटरेंस एंड डेवलपमेंट्स. हमने दोनों पे कोशिश की, पहले डायलॉग्स पे की और डेवलपमेंट पे की. डिटरेंस जो है लास्ट स्टेप होता है, लेकिन जिस तरीके से आपने देखा होगा सूफी मोहम्मद और उनके जो ग्रुप है उन्होंने जो बैकआउट किया और जिस तरीके से उन्होंने नए पंडोरे बॉक्स खुलने शुरू कर दिए, तो फिर तो तमाम जो रायामत थी मुल्क की वो भी सारी ये समझने लग पड़ी कि शायद हुकूमत कहीं कमजोर हो गई. मेरा मतलब है कि देखिए बुनेर के अंदर तो ऑपरेशन अभी पिछले हफ्ते ही स्टार्ट हो गया था, मगर ऐसी कोई तब्दीलियां बीच में आई हैं जिसके ऊपर एकदम हमने सुना कि भाई अब फुल ऑन ऑपरेशन है और इतना हार्ड स्टांस? बिकॉज कल तक तो इफ्तिखार हुसैन साहब भी कह रहे थे कि हम बस एक रिटेलिएशन कर रहे हैं. देखिए, जहाँ तक तो पहले ताल्लुक थे कि छोटे छोटे जो होते थे सेफ गार्ड के लिए मुल्क के, वो तो चल रहे थे, लेकिन एक प्रॉपर हमें इसलिए करना पड़ा कि जिस तरीके से आपने देखा होगा कि लोग अपना ब्लास्ट हो रहे हैं और कुछ अनसर्टेनिटी पाई जा रही है पूरी मुल्क के अंदर. मुल्क के हालात ऐसे थे कि ऐसे लग रहा था कि कोई गवर्नमेंट नाम की चीज़ ही नहीं है. और फिर ये पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी ये कहनी शुरू हो गई थी कि इस्लामाबाद की तरफ आना शुरू हो गया, और हमें भी और आपके भी. इंटरनेशनल दबाव के? नहीं, दबाव नहीं है. मैं देख रहा हूँ कि ये सब चीज़ें जो थी एक चीज़ें पाइल अप करती जा रही थी, फिर तालिबानाइजेशन का एक इशू बनता जा रहा था, और फिर गवर्नमेंट विद इन दी गवर्नमेंट होना शुरू हो गई थी, और ऐसा लग रहा है कि स्टेट के अंदर दो गवर्नमेंट्स थी. तो एक बहुत टाइम दिया उनको, और हमने बिल्कुल एक टाइम इस लिहाज से दिया कि देखा जाए कि 8 साल से पहले चल रहा था, फिर अभी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई, उसने डेमोक्रेटिक वेज से जाके उसको कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन जब नहीं आएगा तो फिर कोई और तो रास्ता नहीं है. कराची की जानिब चलते हैं. इकराम साहब, मुझे ये बताइए कि हम इस ऑपरेशन को कितनी देर के लिए माली, मुआशी और सियासी तौर पर बर्दाश्त कर सकते हैं? ये पॉलिटिशियंस को देर नहीं लगेगी जी. जिस वक्त ये ऑपरेशन कामयाब होना शुरू हो जाएगा उस वक्त आप देखिएगा कि बीच में सियासतदान आएंगे, और उस वक्त उनको दर्द होगा कि कितने लोग मर रहे हैं, कितने लोग के जो मकान है वो ज़ाया हो गए हैं, कितना कोलैटरल डैमेज है. बात यह है कि ये पहले भी आप कन्विंस नहीं लग रहे हमारी पॉलिटिकल विल से जो इस ऑपरेशन को बैक कर रही है? 2 दफ़ा ये पॉलिटिकल विल मैनिफेस्ट हुई है जी, 2 दफ़ा इस फौज के पीछे आई है. शायद इस दफ़ा पॉलिटिकल विंग ज़्यादा यूनाइटेड है, ये बात मैं मानता हूँ, क्योंकि इसके लिए सूफी मोहम्मद साहब को मेडल देना चाहिए कि उनने अवेकन किया पाकिस्तान गवर्नमेंट को और पाकिस्तान के अवाम को कि क्या डेंजर है. ये जो बातें सूफी मोहम्मद साहब ने 2 संडे पहले एक पब्लिक मीटिंग में कही थी, उसमें से बड़ा क्लियर वाज़े तौर पर कि एक तो वो अपने हथियार जो थे वो तालिबान नहीं नीचे उतारेंगे, दूसरी बात कि वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को नहीं रिकग्नाइज करते, जो लोग हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जाते हैं वो काफिर हैं, और वो भी लोग जी. आपने बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात अभी की है कि जब ये ऑपरेशन सक्सेसफुल हो जाएगा, देखिए अभी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कियानी साहब ने भी इस बात पर पुरअज़म है कि अब वो इंतहा पसंदों पर काबू पा लेंगे. इस तरह के ऑपरेशन में कामयाबी की तारीफ क्या है आपकी नजर में? देखिए, कामयाबी तो होगी, कामयाबी इसलिए होगी कि अगर कामयाबी नहीं होगी, मगर हाउ डू यू डिफाइन सक्सेस इन दिस काइंड ऑफ एन ऑपरेशन? सक्सेस इज
ڈیفائن فرسٹ آف آل کہ آپ یہ طالبان جو ہیں وہاں پر ان کو ایلیمینیٹ کریں, دہشت گردی کو وہاں سے ان کے جڑیں ایلیمینیٹ کریں. دوسری کہ جو ریٹ آف اسٹیٹ ہے اس کو آپ ریسٹور کریں. ریٹ آف اسٹیٹ ملٹری ریسٹور کرتی ہے اونلی ان دی سینس آف ملٹری مینس. ریٹ آف اسٹیٹ تب ریسٹور ہوتی ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سول فنکشنز جو ہیں وہ شروع ہوتی ہیں, کورٹس اسٹارٹ فنکشننگ, دی ایڈمنسٹریشن اسٹارٹ فنکشننگ. بٹ ان دا مین ٹائم آپ کی اتنی کولیٹرل ڈیمیج ہوگی کیونکہ آپ کے ساتھ لوگوں کو جو انجریز ہوں گی, ان کے گھر جو ڈسٹروائے ہوں گے, ان کی جو morale ہوگی, اس کے لیے آپ کو ملٹری کے ساتھ آپ کو سول انتظامیہ کو کافی حد تک کرنا پڑے گا. اکنامک اینڈ پولیٹیکل مینز ہیو ٹو گو ہینڈ بائی ہینڈ وتھ ملٹری مینز. آپ خالی ملٹری مینز سے یہ آپ جنگ نہیں لڑ سکتے. آپ جنگ لڑ لیں گے. اس کے اوپر تو میں 2 سیکنڈ میں آؤں گی, مگر جس طرح ابھی آپ نے واضح فرمایا کہ جب حکومت کی ریٹ ادھر نظر آنے شروع ہو جائے گی اور ملیٹنٹس اوورٹیک ہو جائیں گے, اس کو آپ سکسیس یعنی کہ کامیابی کہتے ہیں. تو دیکھیے جدھر ہم کامیابی کی بات کرتے ہیں ادھر ہم سپیڈ آف سکسیس کی بھی بات کر سکتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے آپ کی نظر میں آپریشن کو مکمل کامیابی کے لیے کتنا عرصہ لگے گا؟ دیکھیے ملٹری کامیابی تو آپ سمجھیں کہ 15-20 دن میں یہ آپریشن پورا ہو جائے گا ایٹ لیسٹ, جو مجھے نظر آتا ہے, کیونکہ یہاں پر 3000 سے 4000 ان کے ملیٹنٹس ہیں, اور وہ بھی تھوڑے سے کیونکہ دیر انہوں نے فوج نے یہ پہلے کیا کہ دیر آپریشن کو انہوں نے بڑھائی تھی, تو دیر سے ان کی جو اسکیپ روٹ ہے وہ تھوڑا سا, ان کی جو لوجسٹک روٹ ہے وہ قابو ہو گیا, تو یہ کارنرڈ ہیں. لیکن فوج کی اپنی دشواریاں ہیں کیونکہ فوج کے پاس جو ان کے پاس ہیلی کاپٹرز جتنے تعداد میں ہونا چاہیے وہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے وجہ سے ان کو جو ان کی موومنٹ ہوگی اس میں کافی دشواریاں آئیں گی. نائٹ ویژن اکوپمنٹ جو انفنٹری کو ہونا چاہیے وہ ان کے پاس نہیں ہے. جو ان کے پاس ایف ایم ریڈیو کو جیمنگ ڈیوائسز جو ہیں وہ اس تعداد میں نہیں ہے, کیونکہ ان کے پاس ایف ایم ریڈیو جو استعمال کرتے ہیں پک اپ ٹرکس کے پیچھے کر کے, تو ان کے پاس کافی ہیں, وہ ختم کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں فار دا ٹائم بینگ اس ایریا کو ایبسلوٹ ڈیڈ سٹاپ سیلولر ٹریفک کے لیے بند کر دینا چاہیے, بیکاز وہ مینز آف کمیونیکیشن ان کے پاس ہے اور وہ مینز آف کمیونیکیشن ان کے پاس اویلیبل نہیں ہونا چاہیے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں 15-20 دن میں ملٹری آپریشن تو کامیاب ہو جائے گی, لیکن کامیابی جو ہے وہ میجرڈ خالی ملٹری آپریشن سے نہیں ہوتی مہر, وہ تب ہوتی ہے کہ جب ریٹ آف اسٹیٹ وہاں پر اسٹیبلش ہو اور سول جو سوسائٹی وہ فنکشن کرنا شروع کرے. سول سوسائٹی It's a very interesting thing you're pointing out right now. یہ ایک ایسی بات ہے کہ زیادہ تر ہم اس پہ توجہ نہیں دیتے. ہم لوگ اسلام آباد کی جانب چلتے ہیں. عامر صاحب جس طرح ابھی اکرام صاحب نے بھی بتایا کہ ویسے ملٹری آپریشن تو 15-20 دن کی بات ہے, پھر انہیں اسلحے کے حوالے سے بھی کچھ اشارہ کیا. دیکھیے ابھی سوات و دیر میں بہت بھاری اسلحے کے استعمال سے ہم سارے ادھر واقف ہیں. ادھر کے مقامی لوگ اس آپریشن کے خلاف رہے ہیں اس وجہ سے بیکاز بہت بھاری اسلحہ استعمال ہوتا رہا ہے, جبکہ کیانی صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ کم شدت والی لڑائی یعنی کہ لو انٹینسٹی کانفلکٹ سے متعلق تمام تر سہولیات حاصل کر لی گئی ہیں. اب اس کی وضاحت کیجئے آپ پلیز. میں اس سے پہلے یہ اضافہ کرنا چاہوں گا جو آپ نے کہا کہ کامیابی کو کس طرح جو ہے وہ جانچا جا سکتا ہے. میرے خیال میں کامیابی کو جانچنے کا ایک اہم حوالہ یہ ہے کہ ہم ٹیررسٹ اور جو عام وہاں کے لوگ ہیں ان کو ٹیررسٹ کو عام لوگوں سے علیحدہ کرنے میں کامیاب ہو جائے. عام لوگوں کی جو سمپتھیز ہیں یا ہمدردیاں ہیں وہ ان سے محروم ہو جائیں, اور یہ کسی حد تک یہ آبجیکٹو کسی حد تک اچیو بھی ہو چکا ہے. نظام عدل کے بعد جس طرح کے طالبان نے بیک آؤٹ کیا تو یہ کسی حد تک اچیو بھی ہو چکا ہے. تو ہمیں اس کامیابی پر بلڈ اپ کرنا چاہیے, اور وہ اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے کہ نظام عدل کا جو یہ ریگولیشن ہے اس کو قائم رکھا جائے تاکہ طالبان کے پاس یا جو بھی یہ ٹیررسٹ جو نظام اسلام کے حوالے سے کہ وہاں پر مقامی لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کر رہے ہیں ان کے پاس مزید ریکروٹمنٹ کی جو ہے ٹیررسٹ کی ریکروٹمنٹ کی کوئی گنجائش باقی نہ رہے. بہت بہتر. اور جس طرح اب میں آپ سے پوچھی تھی کیانی صاحب نے کہا کہ لو انٹینسٹی کانفلکٹ کے لیے ساری تمام تر سہولیات فوج نے حاصل کر لی ہیں, اس کے اوپر ذرا سی وضاحت کیجئے ہمارے لیے پلیز. دیکھیے لو انٹینسٹی جو کانفلکٹ کے جو مطلب جو ٹیکٹیکل جو ویپنز وغیرہ ہوں گے ان کی تو تفصیلات ہمارے پاس موجود نہیں ہیں, لیکن ہمیں ان کی بات پر یقین کرنا ہوگا.